अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर आजाद ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर जल्द ही एक बड़ी लड़ाई शुरू होने वाली है। इमरान खान साहब ने एक बड़ी लड़ाई के लिए तैयारियां मुकम्मल कर रही हैं। दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत ने भी उस लड़ाई के लिए अपने तय सारी इंतजामात और तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। क्या हो रहा है, क्या तैयारी हो रही है, क्या आगे होने जा रहा है, ये आप आज के प्रोग्राम में आपको बताएंगे। और फिर हम आपको ये भी बताएंगे कि जनाब इमरान खान साहब ने जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत के मुकदमे में जो माफ़ी मांगी है, वो क्यों मांगी है, माफ़ी मांगी भी है या नहीं मांगी है, अगर मांगी है तो उसके पीछे कौन से अहम मुरक़ात हैं और किस वजह से उन्होंने ये माफ़ी मांगी है, ये भी बड़ी एक्सक्लूसिव हम आपको स्टोरी बताएंगे। और फिर एक और एक्सक्लूसिव स्टोरी अहम तरीन वो ये है कि सेनेट की एक कायमा कमेटी बराए दाखिला है, उसके अंदर क्या हो रहा है, उसका भी जो है वो सियासी इस्तेमाल ज़्यादा किया जा रहा है। वो सियासी इस्तेमाल कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, ये आपको बताएंगे। मगर इससे पहले कि हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं जनाब सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला से, क्योंकि वफाकी वज़ीर दाखिला तो राना सनाउल्लाह साहब हैं, तो वज़ारत दाखिला को तो वही चलाते हैं। लेकिन वफाक के अंदर जो एक बहुत ज़्यादा असर होता है किसी भी महकमे पर, किसी भी वजारत पर, उस वजारत से मुतल्लिक़ जो कायमा कमेटियाँ होती हैं पार्लिमानी, उनका बहुत ज़्यादा असर होता है। कौमी असम्बली की अलग कमेटियाँ होती हैं और सेनेट की अलग कमेटियाँ होती हैं। अच्छा, सेनेट की एक कमेटी की बहुत दिलचस्प और एक्सक्लूसिव स्टोरी जो मैं अभी आपके साथ शेयर करने लगा हूँ वो ये है कि जनाब सेनेट की जो कायमा कमेटी है उसके जो सरबराह हैं वो हैं सेनेटर मोहसिन अजीज़। सेनेटर मोहसिन अजीज़ जो है उसके चेयरमैन हैं, और जो इसके मेंबरान की जो बड़ी तादाद है, बेशतर अरकान जो हैं उनका तल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। तो सेनेटर मोहसिन अजीज़ साहब जो हैं वो कायमा कमेटी बराए दाखिला के सरबराह हैं, और वो करते ये हैं कि वो इजलास बुलाते हैं और वो तकरीबन खुफिया इजलास बुलाते हैं। अब तकरीबन खुफिया इजलास कैसे कि बाकी हुकूमती मेंबर्स को कैसे इतला होती है और कैसे नहीं होती, वो एक दो बंदे जो हैं वो हुकूमती मेंबर्स के उनको इनवाइट कर लेते हैं, इतला करवा देते हैं। उन्होंने से मौला बख्शटांडियों को बुला लिया या किसी एक मेंबर को और बुला लिया पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून के, लेकिन वो अपने तौर पर खसूसी दावतनामे भिजवा के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तल्लुक़ रखने वाले सेनेटर्स हैं उनको अलग से बाकायदा इन्वाइट कर लिया जाता है, फ़ोन करके बुलाया जाता है कि जनाब आज वो काम पाना है। और वो उनमें कौन कौन लोग शामिल है, मसलन वो बुला लेते हैं जनाब शिबली फराज को बुला लेते हैं, आजम स्वाति को बुला लेते हैं, सैफ नाजी को बुला लेते हैं, और जो पीटीआई के दीगर सेनेटर्स हैं उनको वो बुलवा लेते हैं। अच्छा, अब उसमें करते क्या है, सेनेट की जो कायमा कमेटी बराए दाखिला है उसका तो बुनियादी तौर पे काम ये है कि वो सेनेट में जो वज़ारत दाखिला उसकी कारकर्दगी पर नज़र रखे, उसके जो मातहत इदारे हैं उनकी कारकर्दगी पर नज़र रहे, और वज़ारत दाखिला के ऊपर एक पार्लियामेंट से एक चेक रहे। बुनियादी तौर पर तो उसका यही मकसद होता है। तो उसमें उसके वो रिकमेंडेशंस भी होती हैं और उनको पार्लियामेंट में उन वज़ारतों में जो कायमा कमेटियाँ होती हैं उनको तस्लीम भी किया जाता है। अच्छा, अब यहाँ पे जो है ना वो जो मोहसिन अजीज़ साहब सेनेटर वो मुबैना तौर पर करते ये हैं कि वो इस कमेटी के एजेंडे पर कोई भी पाकिस्तान का ऐसा इशू जो कि नेशनल इंटरेस्ट में हो उसको वो बिल्कुल डिस्कस नहीं करते। वो कहते हैं जनाब हमने तो इस साइड पे जाना ही नहीं है। मसलन ना वो टीटीपी के मामले पर उस कमेटी के अंदर कोई बात होती है, ना कोई नेक्टा की कारकर्दगी पर बात होती है, ना कोई वज़ारत दाखिला की कारकर्दगी पर कोई बात होती है, ना ही मुल्क में कोई अमन व अमान के वाले से कोई बात होती है, ना ही कोई दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग के वाले से, या जो पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ इदारे काम कर रहे हैं टेररिज्म के वाले से या इंटेलिजेंस के वाले से, उनकी कारकर्दगी पर बात नहीं होती जनाब। बात किस पर होती है, शहबाज गिल के मुकदमे पर। बात किस पर होती है जी, सेनेटर सैफ नियाज़ी के घर छापे पर। और तमाम तर जो जोर होता है वो मुबैना तौर पर होता है जो अफसरान हैं उनको रगड़ा लगाने पर। ये अफसरान से पूछा जाना चाहिए, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। और ये होती इसलिए कि भाई उन अफसरान को तलब किया जाए, उनसे पूछा जाए कि भाई आप क्या करते फिरें। लेकिन अगर काम सिर्फ एक ही हो और यकतरफा ही हो तो ये जो है वो बड़ी खिलाफ मेरिट बात है। अब हुआ ये है, आज भी उसका एक इजलास था, मोहसिन अजीज़ साहब ने उसकी सदारत की और वहाँ पे ये तमाम लोग बुलाए गए थे। और आज के इजलास में राना सनाउल्लाह बतौर वज़ीर दाखिला और आज़म रिज़वी तारड़ बतौर वज़ीर कानून भी मौजूद थे। यानी कि वो कमेटी के मेंबर की हैसियत से नहीं बल्कि वो जवाबदेही के लिए जो अपने आप को पार्लियामेंट के सामने जवाब दे समझते हैं वज़रा, वो जाते हैं कमेटी में और अपना जवाब देते हैं, महकमों के सरबराह भी जाते हैं। तो आज के इजलास में राना सनाउल्लाह भी मौजूद थे, आज़म रिज़वी तारड़ भी मौजूद थे, DG FIA भी मौजूद थे और IG इस्लामाबाद भी मौजूद थे।
अच्छा, उनका एजेंडा क्या था? उनका एजेंडा ये था कि जनाब सेनेटर सैफ नियाजी के घर छापा क्यों मारा गया। अब वो जो भी छापा मारा गया उसकी जो भी कानूनी पोजीशन है वो एक अपनी बात है, अदालतें वैसे भी बैठी हुई हैं और पाकिस्तान तरीके इंसाफ से तो जो मोहब्बत है वो तो नज़र भी आती है, तो उनको वहाँ से तो पूरा पूरा इंसाफ मिलता है। लेकिन इस मामले में होता ये है कि जनाब इसके ज़रिए अफसरान के ऊपर एक दबाव डालना मकसूद है कि जो अफसर हैं जो कार्रवाई करते हैं कानून नाफिज करने वाले इदारों के, उनको अंडर प्रेशर रखा जाए। अच्छा, आज के इजलास में हुआ ये कि कमेटी के जो अरकान थे, मसलन ये जो चेयरमैन थे मोहसिन अजीज साहब सेनेटर, और सेनेटर सैफ नियाजी और आजम स्वाति और शिबली फराज वगैरह, इन साहब ने कहा कि नहीं जनाब, वो जो अफसर जिसने सेनेटर सैफ नियाजी के घर छापा मारा था उसको पेश किया जाए। मकसद ये था कि उसको हम बुला के दलील ख्वार करेंगे, दबाव डालेंगे, प्रेशर डालेंगे। तो अब वहाँ पर मौजूद थे DGFIA भी और जो IG इस्लामाबाद भी थे, तो उन्होंने कहा कि जनाब हम उस महकमे के सरबराह हैं। होता तो ये होता है ना कि आमतौर पे किसी भी ऐसे फोरम पर, चाहे वो अदालती फोरम हो, चाहे वो कोई पार्लिमानी फोरम हो, छोटा अफसर आ जाता है, बड़ा अफसर जरा अपनी शान में गुस्ताखी समझता है आना, तो फिर जब वो तप जाते हैं दायरे, तो बड़े अफसरों को बुला लेते हैं और जो कानून पसंद अफसर होते हैं वो पेश भी होते हैं। अच्छा, यहाँ पे सिचुएशन गंगा उल्टी बह रही है। यहाँ पे बड़े अफसरान पेश हो रहे हैं और वो अपने आप को जवाबदेह समझते हैं, यानी कि अफसरान की DGFIA और IG से ऊपर तो कोई बड़ा अफसर कोई नहीं है सरकारी, और फिर उसके ऊपर वजीर हैं, वजीर भी, वजीर कानून भी मौजूद है और वजीर दाखिला भी मौजूद है। वहाँ पे जनाब उन्होंने कहा कि जनाब उसको उनको बुलाया, जिस अफसर ने बुलाया उनको बुलाया। उन्होंने कहा जनाब हम मौजूद हैं, आपने जो सवाल करने हमसे कर लें, हम आपको जवाब देते हैं। उन्होंने कहा नहीं, उन्हीं को बुलाएंगे जनाब। वो जो अफसर है उसकी जरूरत कैसी हुई सेनेटर सैफ नियाजी का छापा मारने की। सेनेटर सैफ नियाजी वो हैं जिनको इमरान खान साहब के वो साथ ही रहते हैं और बड़ा एक पुरस्कार सा किरदार है। कहते हैं कि इमरान खान साहब के ऊपर जितना असर उनका है उतना किसी का भी नहीं है। जितने लोग आपको मीडिया पर नजर आते हैं इमरान खान साहब के बड़े क्लोज हैं, उन सब का आगे उन सब की दाल नहीं गलती सेनेटर सैफ नियाजी के सामने। इमरान खान साहब के तमाम जाती मामला, तमाम कारोबारी मामला, तमाम जो उनके माली मामला हैं, जितने हर किस्म के मामला, उनके घर के इंतजामी मामला, वो सब के सब सेनेटर सैफ नियाजी देखते हैं। तो एक खबर आई थी कि उनके घर छापा पड़ा और कुछ रिकॉर्ड जो है वो कब्जे में लिया गया है। अब वो जनाब उस अफसर को मुबैना तौर पर गिरिल करना चाहते थे। वो अफसर इस वक्त दस्तयाब नहीं था, तो उन्होंने जनाब ना IG इस्लामाबाद की बात सुनी, ना उन्होंने DGFIA की बात सुनी। यार DGFIA से ऊपर कौन सा बड़ा अफसर है उनका, जनाब मैं बैठूं और मुझसे सवाल कर ले, मैं आपको जवाब देता हूँ। उन्होंने कहा कि नहीं। फिर जनाब राना सनाउल्लाह जो वफाकी वज़ीर दाखिला, उन्होंने कहा जनाब मैं वज़ीर दाखिला हूँ, सारी ये पुलिस FIA मेरे अंडर है, मैं अपने आप को जवाबदेह समझता हूँ इस पार्लिमानी कमेटी के सामने, आप मुझसे सवाल करें। उन्होंने कहा नहीं जनाब, हमने आपसे भी नहीं पूछना, हमें तो वो बंदा चाहिए। इसी तरह पता चला है ज़राए के मुताबिक कि जब भी इस कमेटी का इजलास होता है इसमें ये दो काम जरूर होते हैं। एक तो, बल्कि तीन काम। एक तो ये होता है कि जो सिर्फ मनपसंद सेनेटर्स को बुलाया जाता है, जो इसके मेंबर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जिनका ताल्लुक है, बाकियों को अवॉइड किया जाता है। दूसरा काम ये होता है कि वहाँ पे जो एजेंडा होता है वो सारा सियासी होता है और सिर्फ अफसरों को यानी कि धमकाने के लिए वो इस्तेमाल मुबैना तौर पर किया जाता है। और तीसरा जो काम ये है कि जो बाकी जो असल करने का काम है उसके ऊपर कोई बात नहीं होती। कोई आप वहाँ पे कोई नेक्टा क्या कर रही है पाकिस्तान में, क्या नहीं करी, कोई अदाद शुमार मंगाए, कोई यानी कि वो जिसे कहते हैं ना पढ़े लिखे तबके वाला काम वहाँ पर कोई नहीं होता। टोटल उसको जो है वो एक सियासी एजेंडे के तहत जो है वो सियासी इंजीनियरिंग के लिए अगर कहा जाए कि इस्तेमाल किया जा रहा है तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। ये जनाब एक खबर आपकी खिदमत में हमने पेश करनी थी और ये अब सुना है कि आज के इजलास में भी उन्होंने उनकी वजाहतें कबूल नहीं की और फिर इस मामले की इंक्वायरी के लिए एक और सब कमेटी बना दी। उस सब कमेटी के जो सरबराह बनाए गए हैं वो भी आपको नाम सुन के हैरत होगी कि वो कामल अली आगा साहब सेनेटर जो कि परवेज इलाही के बड़े क्लोज हैं, और फिर उसमें राना मकबूल साहब और सेनेटर फैसल को उनके साथ मेंबर बनाया गया। अब वो ये सब कमेटी की बज़ाहिर बनाने की कोई वजह नजर नहीं आती सिवाय इसके कि वो बस उन अफसरों को जो है वो उनकी उसे कहते हैं बाजू मरोड़नी है, उसके अलावा कोई बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं जनाब, उस खबर की तरफ आते हैं जो कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब पेश हुए। वही मामला 700-800 एहलकार वहाँ पर लगे हुए थे उनकी सिक्योरिटी के लिए, और वो सारा इर्द गिर्द की सड़कें बंद थी और अदालत के अंदर वो मखसूस चंद एक जो उंगलियों पे गिने जाते हैं साफ़ी, उनको जाने की इजाज़त थी। बाकी वकला वगैरह थे और जो दीगर इमरान खान साहब के साथ लोग आते हैं वो लोग वहाँ पर थे। अदालत माजी में भी इसी केस में 3 जो मुख्तलिफ समातें हुई हैं उसके दौरान इमरान खान साहब को आउट ऑफ द वे फेवर देती रही है। पहले तो पहली समात में तो बाकायदा अतर मिनल्लाह साहब के बारे में मतलब ये कहा गया कि जी वो बाकायदा वजाहतें देते रहे इमरान खान साहब को कि हमने आपको क्यों बुलाया, और उन्होंने ये भी कहा कि आप बड़े पॉपुलर लीडर हैं, आप बड़े पब्लिक के पॉपुलर हैं। तो वो बात वही आ जाती है कि फिर जब अदालत केस ना देखे फेस देखे तो फिर वो इंसाफ की तवक्को तो नहीं होती। ये एक अमूमी तौर पर ये कहा जाता है। और फिर
اطہر بن علی صاحب کا اگرچہ ذاتی ریکارڈ اس حوالے سے اچھا ہے، وہ توہین عدالت وغیرہ پہ انہوں نے کہا بھی کہ میں ذاتی طور پہ توہین عدالت کی پہ یقین نہیں رکھتا، لیکن بہرحال آپ رکھتے ہوں یقین یا نہ رکھتے ہوں، آپ کو چلنا تو اعلیٰ عدالتوں کی نظیروں پہ پڑتا ہے۔ اب سپریم کورٹ کے بیچ میں عدالتی نظیریں موجود ہیں، جیسے سزائیں سنائیں گی۔ یوسف زئی گیلانی صاحب وزیر اعظم تھے، وقت کے وزیر اعظم تھے، ان کو سزا سنائی گی توہین عدالت کے کیس میں، وہ نااہل ہو گئے، وزارت عظمیٰ سے چلے گئے، اور اس کے علاوہ نہال ہاشمی کو، طلال چودھری کو اور دانیال عزیز کو، ان سب کو توہین عدالت کے مقدمات میں سزا سنائی گئی، اور ان میں سے جو معافی ہے، اب جیسے نہال ہاشمی نے غیر مشروط معافی مانگی تھی، انہوں نے نہیں قبول کی۔ بہرحال اب یہ جو معاملہ تھا، اس میں اب اسلام آباد ہائی کورٹ پھنسی ہوئی تھی۔ اب عمران خان صاحب معافی مانگ کے ہی نہیں دے رہے تھے، عدالت 3-4 ان کو موقع دے چکی تھی، پہلے ایک ان کو نوٹس دیا گیا، پھر اس کے بعد چیف جسٹس صاحب آ گئے، 3 رکنی سے 5 رکنی بینچ ہوا، اس کے بعد پھر وہ ان کی تعریفیں وغیرہ کر کے ان کو بھیج دیا گیا، کہا کہ جی آپ اپنا ریٹن جواب داخل کریں۔ وہ ریٹن جواب آیا، اس کو عدالت نے انسیٹسفیکٹری قرار دیا، اور پھر بھی ان کو ایک اور موقع دے دیا کہ جی اب آپ دوسری دفعہ جواب لکھ کے لیں۔ پھر دوسری دفعہ جواب لے کے گئے، وہ بھی انہوں نے دیکھا کہ نہیں ہے قابل قبول، تو انہوں نے اس کو بھی مسترد کر دیا، اور پھر ان کو فرض جرم عائد کرنے کے لیے آگے تاریخ مقرر کر دی 22 ستمبر کی، اور انہوں نے کہا جی 22 ستمبر کو فرض جرم عائد کی جائے گی۔ اچھا، ہمیں پہلے سے بھی تھوڑا سا اندازہ ہو جاتا ہے نا، عدالت کا ماحول، عدالت کا موڈ دیکھ کے کورٹ رپورٹرز کو یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیا ہوگا، اور ضروری نہیں ہوتا کہ یہ اندازہ ٹھیک ہی ہو، لیکن عموماً ٹھیک ہی نکلتا ہے، کیونکہ جو لوگ ریگولر کورٹس کی رپورٹنگ کرتے ہیں انہیں عدالتوں کا مزاج بھی پتہ ہوتا ہے، ججز کا بھی مزاج پتہ ہوتا ہے، موڈ بھی پتہ ہوتا ہے۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ جی خان صاحب کو اس میں کیس میں کسی نے کچھ بھی نہیں کہنا، اور یہ فرض جرم بھی پتہ نہیں آج عائد ہوگی یا نہیں ہوگی، یقین نہیں تھا کہ عائد ہوگی، اور پھر وہ خدشہ تھا، اور وہ خدشہ درست نکلا کہ ان کے اوپر فرض جرم عائد نہیں کی گئی۔ عمران خان صاحب نے عدالت کے اندر کھڑے ہو کر یہ کہا کہ اگر میں نے کوئی ریڈ لائن کراس کی اور اس سے کچھ ہوا تو میں اسے معافی مانگتا ہوں، یعنی کہ انہوں نے اگر کا لفظ استعمال کیا غیر مشروط، اور عدالت کے رحم و کرم پہ چھوڑتا ہوں جو کہ ایک سیٹ پیٹرن ہے، اس پر وہ نہیں ہے۔ لیکن بہرحال چونکہ اب یہ عدالت نے کہہ دیا کہ انہوں نے معافی مانگ لی، اور ہم نے وہ معافی ان کی جو ہے وہ قبول کر لی ہے، تو پھر ہم کون ہوتے ہیں جناب کو اعتراض کرنے والے کہ انہوں نے معافی نہیں مانگی یا قبول ہوئی یا نہیں ہوئی۔ یہ باہر نکل کے جو ہے ان کے وکیل احمد خان صاحب نے کہا کہ جی وہ انہوں نے اس طرح کی معافی نہیں مانگی، اور انہوں نے افسوس کا اظہار کیا یا معذرت انہوں نے کیا، معذرت اور معافی میں فرق ہوتا ہے۔ مطیع اللہ جان سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی۔ بہرحال وہ اب باہر نکل کے انہوں نے وہ جو بھی بات کی، وہ خان صاحب تو ویسے بھی یو ٹرن کے حوالے سے بڑے مشہور ہیں، تو انہوں نے جو ہے وہ یہ بات کی۔ اب پھر ایک سوال کھڑا ہو گیا، لیکن چونکہ عدالت کا جو 2 صفحات پر مشتمل تحریری حکم نامہ آج آیا ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ جی ملزم نے معافی مانگ لی، تو اب ہمیں تو چاہے ملزم نے مانگی ہے یا نہیں مانگی، جب عدالت کہہ رہی ہے مانگی تو پھر ہم تو باؤنڈ ہیں عدالت کی بات کو یقین کرنے کے لیے کہ ٹھیک ہے۔ تو پھر جناب اگلی تاریخ دے دی گئی کہ جناب غالباً 3 اکتوبر کے جی اس پہ اب اگلی کارروائی ہوگی۔ کارروائی کیا ہونی ہے وہ تو عدالت نے پہلے بھی ان کی جو انہوں نے آج 3 دفعہ کے مسلسل مبینہ منتوں کے بعد یہ عدالت سے معذرت کے ساتھ ہی ہم عزت کرتے ہیں عدالت کی، لیکن بہرحال ایک یہ بھی موقف ہے۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے آخر ان کو راضی کر ہی لیا کہ وہ ان سے معذرت کر لیں، کوئی جھوٹی سچی تو وہ کر لی، اور پھر عدالت نے قبول بھی کر لی، اور ان کے اس جذبے کو بھی سراہا۔ اب وہ جو 3 دفعہ سے وہ نہیں کر رہے تھے، وہ اس جذبے کو تو خیر نہیں سراہا، لیکن آج کے ان کے جذبے کو عدالت نے سراہا، اور جب عدالت نے سراہ دیا تو پھر سمجھ آ جاتی ہے نا کہ آگے کیا ہونا ہے۔ اب آگے تو بس کیس ہی ڈسپوز آف ہوگا اگلی تاریخ پہ، اس کے علاوہ بظاہر تو اس میں کوئی وجہ نظر نہیں آتی۔ اچھا، لیکن اب یہاں پہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے، خان صاحب تو ویسے ہی بڑے اکھڑ آدمی ہیں، اور جہاں پہ ان کا وہ مطلب نہ ہو تو بات ہی کسی کی نہیں سنتے۔ تو 3 دفعہ سے جو شخص معافی نہیں مانگ رہا تھا، آج اس نے عدالت سے مبینہ طور پہ معافی مانگی، تو کیوں مانگی؟ اس کے حوالے سے پتہ یہ چلا کہ جناب خان صاحب کو ان کے قریبی کچھ جو سیاسی رفقائے کار ہیں یا قانونی معاونین ہیں، انہوں نے یہ مشورہ دیا کہ جناب خان صاحب اب آپ آگے لڑنے جا رہے ہیں بڑی لڑائی آپ لڑنے جا رہے ہیں، آپ تحریک چلانے جا رہے ہیں، تو یہ عدلیہ جو ہے اس کو آپ اپنے خلاف نہ کریں۔ عدلیہ کا بڑا سہارا ہے، آپ کو بڑے ریلیف ملتے ہیں، آپ کے مقدمات کی دفعات ختم ہو جاتی ہیں، آپ کے جناب آپ کو سزائیں نہیں دی جاتی، آپ سپریم کورٹ سے راستے کھلوا لیتے ہیں اپنے اس کے لیے، اور پھر جب وہ آپ توہین عدالت کرتے ہیں خود اس پہ سپریم کورٹ کے حکم پر عمل نہیں کرتے، جو آپ کو ریلیف دیا گیا ہوتا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے، اس کو بھی اگر آپ ہوا میں اڑا دیتے تب بھی سپریم کورٹ آپ سے نہیں پوچھتی۔ پھر سپریم کورٹ آپ کو نہ پوچھنے کے مبینہ طور پہ اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ایجنسیوں سے رپورٹ مانگتی ہے، وہ رپورٹ بھی آ جاتی ہے کہ جناب آپ نے جان بوجھ کے توہین عدالت کی اور آپ نے عدالت کے حکم کی خلاف ورزی کی اور آپ کے ساتھ مسلح لوگ بھی تھے، وہ رپورٹس آج تک سپریم کورٹ کے پاس ہیں، اس کے اوپر پھر سپریم کورٹ نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ تو پھر اسی طرح آپ کی پارٹی کے اور جو دیگر لوگ مرزا شہزاد اکبر ہوں یا آپ کے جو پسندیدہ جو صحافی اور اینکرز ہیں، چاہے وہ ہوں چاہے شیریں مزاری ہوں، تو وہ عدالتیں رات کو آدھی رات کو کھلتی رہی ہیں۔ پرویز رئی کے معاملے میں جو کچھ بھی ہوا وہ سب نے دیکھا، وہاں پہ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں آدھی رات کو
وہ پٹیشنر ابھی گھر سے ہی نہیں نکلا, ابھی پٹیشن تیار ہی نہیں ہوئی, عدالتیں پہلے کھل گئی تھی. تو اس ساری صورتحال میں اب آپ نے ایک بڑی لڑائی لڑنی ہے, اسٹیبلشمنٹ سے بھی آپ لڑنے جا رہے ہیں, آپ حکومت سے بھی لڑنے جا رہے ہیں, تو پھر آپ کو جو ہے یہ عدلیہ کو کم از کم رکھنا چاہیے. تو خان صاحب نے ان کی بات کو پھر مان لیا, مطلب کسی حد تک مان لیا, اور یہ اب صورتحال ہے کہ اب انہوں نے ایک دفعہ پھر عدلیہ کے اوپر مطلب مہربانی کر دی ہے کہ ان کو اس قابل سمجھا کہ وہاں پہ جا کے اتنی سی بھی بات کر دی انہوں نے. تو عدالت تو چونکہ پہلے ہی تیار بیٹھی تھی, جیسے کہ جسٹس ستر منڈلا کہتے ہیں کہ جی میں تو عدالت پہ یقین نہیں رکھتا, تو انہوں نے وہ اس کو قبول کر لیا. تو اب آگے جناب تیسری خبر کی طرف آتے ہیں کہ جناب اب آگے ہونے جا رہی ہے بڑی لڑائی, کیونکہ خان صاحب جب عدالت کے مقدمے سے فارغ ہو گئے, پیشی سے اپنے ورکر کنونشن میں پہنچے تھے, وہاں پہ پھر انہوں نے کہا کہ جناب رانا ثناء اللہ میرا تم سے وعدہ ہے, تم اسلام آباد میں چھپ نہیں سکو گے, اور سیچرڈے کا انتظار کریں. سیچرڈے کو میں جو ہے وہ میرے ذہن میں ایک پلان ہے, میں کیا کروں گا, اور پھر میں آپ کو بتاؤں گا, یہ میرے علاوہ کسی کے ذہن میں نہیں ہے. جو انہوں نے وہ مطلب دھمکیاں جیسے کہ وہ سیاست میں تو دھمکیاں چلتی ہیں, نہیں سیاسی دھمکیاں دینے میں کوئی حرج نہیں, ہمیں اس کی خان صاحب کی اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. تو وہ پھر انہوں نے کہا کہ جو لوگوں کو کہا گیا وہ اپنے تحریک چلانے کے لیے جو اپنی پارٹی کے جو نوجوان تھے ان کا ایک ورکر کنونشن میں انہوں نے کہا کہ جناب آپ لوگ تیار رہیں, اور پھر انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو موجودہ حکمران ہے عوام کی خدمت کے لیے نہیں آئے, یہ تو اپنی چوری بچانے کے لیے آئے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں اپنے خلاف جتنے کیسز ختم کروائے ہیں اس کی تو کوئی ایک خاصی لمبی فہرست ہے, لیکن بہرحال اپنی تو کوئی نہیں بتاتا, دوسروں کی بتاتے ہیں. تو اب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ خان صاحب آگے بڑی لڑائی لڑنے جا رہے ہیں, جو حملے وہ مبینہ طور پہ اسٹیبلشمنٹ پہ بھی کرتے جا رہے ہیں ان میں بھی اضافہ ہو رہا ہے, اور دوسری طرف ان کو ادھر سے ریلیف بھی مل رہے ہیں. تو خان صاحب جو ہیں وہ اب آگے معاملات کو مزید گمبھیر بنائیں گے, اور ان کی پوری کوشش ہوگی کہ کسی بھی طریقے سے حکومت جو ہے وہ اس کو گھر جانے کے لیے مجبور کر سکیں. پرامن احتجاج, پرامن تحریک, عدالت کے اندر سے سارا پارلیمنٹ کے اندر سے اگر کوئی تبدیلی لانے کی کوشش کی جاتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور لیکن خان صاحب پہلے بھی جب انہوں نے لانگ مارچ کیا تھا تو انہوں نے ان کے جو ساتھی تھے اعلانات کرتے رہے تھے خونی لانگ مارچ ہوگا. خان صاحب خود کہتے رہے تھے پاکستان کے وہ 3 ٹکڑے ہونے کا خدشہ ہے, اور وہ جناب فوج ٹوٹ جائے گی, اور وہ پاکستان اگر ان کو لانے سے بہتر تھا پاکستان پہ ایٹم آپ مار دیتے. یہ سارا کچھ آپ کھیل میں اس کو روٹین میں کیا دہرانا, لیکن بہرحال یہ ہے کہ خان صاحب اب دوبارہ ایک نئے عزم سے جو ہے وہ اپنی تیاریاں کر رہے ہیں. اور آج انہوں نے وہ نئی بات کی, وہ جو 25 مئی کو جو ہے وہ میری تیاری پوری نہیں تھی, بندے مسلح آپ کے ساتھ تھے, سارا کچھ رستے کھل گئے تھے, آگے لگ گئی تھیں, اس سے پہلے آپ نے 15-20 جلسے کیے, تو پھر پتہ نہیں اور تیاری کون سی کرنی تھی. بہرحال اب انہوں نے کہا کہ جی اب جو میں کرنے جا رہا ہوں وہ صرف میرے ذہن میں, اور یہ میں آپ کو پھر بتاؤں گا. اب ان کے ذہن میں کیا ہے یہ ہفتے والے دن پتہ چلے گا جناب, اور اب جو بھی تازہ ترین صورتحال ہوگی ہم اس سے آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. دیکھتے رہیے نیوز ٹو یو. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.